का। और होलसेल रेट की मैं बात करूं, होलसेल की यार, सिर्फ 2 कार्टन सेल करके आओ ना, सिर्फ 2 कार्टन 4 से 4,500 की दिहाड़ी बनती, सिर्फ 2 कार्टन के सेल की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो के अंदर आपको नेशनल और शान के मसालों का बिजनेस सिखाऊंगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपको नेशनल और शान के मसाले कहां से मिलेंगे, आपको कैसे पड़ेंगे, आपने कहां पर सेल करने, आपको कितने में ये पड़ेंगे, कार्टन कितने में आएगा, कार्टन में कितने पीस होते हैं, और फीड डब्बे के अंदर आपको कितना मुनाफा आएगा, आपने होलसेल रेट में दुकानदारों को किस रेट पर देने हैं, आपको फीड डब्बे के साथ और फीड कार्टन के साथ कितना मुनाफा आएगा, और मतलब ये क्या तरीका कार है इस बिजनेस का। चूंकि शान और नेशनल हमारे पाकिस्तानी अपने मसाले हैं और ये हमारा फख्र है, और ये सिर्फ मसाले नहीं बल्कि एक ब्रांड है जो कि पूरी दुनिया में जाता है हमारा, और हमारे पाकिस्तान का जो नाम है, जो सर है हमारा, वो फख्र से बुलंद करता है। इस वीडियो के अंदर आपको सारी तफसील बताऊंगा कि भाई माल कहां से मिलेगा, क्या तरीका कार है। वीडियो पूरी देख ले आखिर तक ताकि बात की समझ आ जाए। अगर आप बेरोजगार हैं और काम की तलाश में, आपको समझ नहीं आ रही कि कौन सा काम करूं, तो भाई आप ऐसा काम करें जो ब्रांड लेवल का हो और जिनमें इन्वेस्टमेंट भी कम हो, आपकी प्रोडक्ट, आपकी चीज हाथों हाथ बिक जाए, हर जगह पे बिके, हर जगह के ऊपर उसकी जरूरत हो, हर घर में हर दुकानदार के पास उसकी डिमांड हो। ऐसे आइटम को ढूंढे, और वो आइटम मेरे हाथ में इस वक्त, और मैं आपको उस पर सिखाने जा रहा हूँ। माशाल्लाह वीडियो आखिर तक देखें ताकि बात की समझ आ जाए कि काम कैसे करना है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि नेशनल और शान का जो मिसाला है ना, ये नाम से चलता है, नाम से। इस पर आपको मेहनत कम करनी होगी, आपने सिर्फ दुकानदार तक माल पहुंचाना होगा, दुकानदार का तक माल पहुंचा के सिर्फ बताना होगा कि भाई ये माल है और इसका ये रेट, इतना मुनाफा आपको मिलेगा। क्योंकि ना तो इसकी तारीफ की जरूरत है, भाई नेशनल नेशनल है और शान शान है। हर बंदे को, हर बच्चे को, हर लेडीज को, हर मर्द को, हर पाकिस्तानी को इस चीज का पता है कि नेशनल का मिसाला क्या है और शान का मिसाला क्या है। तो भाई मेहनत वाली बात इसमें बहुत कम है, कि मतलब आपको कम मेहनत करनी होगी, बस आपको सिर्फ सप्लाई देना होगी, आपको दुकानदार तक पहुंचना होगा, प्रोडक्ट पहुंचानी होगी, माल पहुंचाना होगा। बाकी मेहनत इसमें बहुत कम है। लेकिन आपकी खरीदारी जो है ना, खरीदारी जब आप करेंगे वो अच्छी जगह पे आपने करनी है। वो मैं बताऊंगा कि कहां से आपने करनी है, कि आपको इसका रेट अच्छा पड़ जाए। इसका रेट जो आपको अच्छा पड़ेगा तो आप दुकानदार को अच्छा रेट दे पाएंगे। तो जनाब शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इनके अंदर वैरायटी कितनी होती है। तकरीबन शान के मसालों के अंदर ना 20 से 25 किस्म की वैरायटी है शान के मसालों के अंदर, और नेशनल के मसालों के अंदर भी तकरीबन 10 से 15 किस्म की वैरायटी मैं जानता हूँ। मैं इस वक्त ये जो वैरायटी पड़ी है ना, ये बहुत कम है। मेरी डिस्प्ले के अंदर इतनी वैरायटी कि मैं दिखा के थक जाऊंगा, इतनी वैरायटी है। चलो चलते उधर आपको दिखाता हूँ, आ जाए क्या क्या वैरायटी और क्या क्या चीजें डिस्प्ले के अंदर, आ जाए। ये शान का सारा माल पड़ा है, शान के मसाले के अंदर करीब से रखा है। ये अचार गोश्त पड़ा है, करीब से रखा है, पंखा चले कोई बात नहीं। ये अचार गोश्त पड़ा है, ये सिंधी बिरयानी पड़ी है, इसके साथ साथ इसमें सादा बिरयानी भी आती है। ये पुलाव है लेकिन और कंपनी का है। ये इसका कीमा पड़ा हुआ है, ये फ्राई मछली पड़ी है, ये शामी कबाब है, ये फ्रूट चाट है, ये चिकन व्हाइट कढ़ाई है, ये चिकन चलफरेजी है, ये चिकन टिक्का मसाला है, ये टिक्का मसाला है। इसके साथ साथ ये चाट मसाला इनका पड़ा है, चिकन व्हाइट कढ़ाई इनकी, उनकी मतलब काफी सारे अकसाम है। अच्छा ये साइड नेशनल का आ जाए। नेशनल के मसाले के अंदर ये कढ़ाई गोश्त मसाला है, ये टिक्का बोटी है, चिकन टिक्का है, चिकन टिक्के में फिर बड़ा आ जाता है, डबल आ जाता है, ये हलीम मसाला है। इसके साथ साथ ये वाला बम्बई बिरयानी है, ये काबली पुलाव शान में आया हुआ है, अचार गोश्त शान में पड़ा है, चाट मसाला सॉरी नेशनल में चाट मसाला शान का कहीं पड़ा है, ऊपर पुलाव मसाला पड़ा है, ये कढ़ाई गोश्त है, ये बिरयानी है, सादा बिरयानी और सिंधी बिरयानी, और उधर ब्रोस्ट पड़ा हुआ है, और उस साइड पे कोरबा भी पड़ा हुआ है। मतलब काफी सारे ये सारे मसाले पड़े, इसमें लोकल भी पड़े और ब्रांड भी पड़े। तो काम कैसे कर रहे, काम का तरीका मैं आपको समझाता हूँ स्टेप बाई स्टेप कि काम आपने कैसे करने। यहाँ पर आ जाए अपनी सीट पर। भाई काम का ये तरीका कार है कि आप 1 कार्टन नेशनल के मसाले का खरीद लें और 1 कार्टन शान के मसाले का खरीद लें। जो इनमें सबसे ज्यादा चलने वाली चीजें ना, सबसे ज्यादा कढ़ाई गोश्त, कोरमा, अचार गोश्त, मैं आपको दिखा दूं जो सबसे ज्यादा चीजें इनमें चलती हैं। इसमें कोरमा, इसमें अचार गोश्त, इसमें सिंधी बिरयानी, और इसमें मतलब अचार गोश्त, कढ़ाई गोश्त, सिंधी बिरयानी और सादा बिरयानी, यहाँ पर जो चीजें मतलब पड़ी हैं। इसके साथ साथ नेशनल में पुलाव मसाला, बम्बई बिरयानी और इनका कढ़ाई गोश्त, मतलब सारी चीजें, कढ़ाई गोश्त, अचार गोश्त, बिरयानी मसाला, चाट मसाला, ये 5 से 7 किस्म के जो मसाले हैं ना, ये इनके बहुत ज्यादा चलते हैं। बाकी जो बारबेक्यू आइटम है ना इनके, ये बहुत मतलब ये चलते हैं मगर कम चलते हैं। ये बड़े स्टोरों पे चलते हैं, मार्ट्स पे चलते हैं, बेकरीज पे चलते हैं। जो नॉर्मली जनरल स्टोर होते हैं ना बड़े छोटे पैमाने पे, और नॉर्मल जो हमारी दुकानें होती हैं वहां पर कढ़ाई गोश्त, बिरयानी, कोरमा, चार गोश्त,
اور مطلب اس قسم کے جو 5 سے 7 آئٹم ہیں وہ زیادہ چلتے ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے 1 کارٹن مکس لے لینا ہے نیشنل کے مال کا اور 1 کارٹن مکس لے لینا ہے آپ نے شان کے مال کا. اپنی گاڑی پہ اپنی موٹر سائیکل پہ رکھ کے آپ نے شروع ہو جانا ہے. اب مال کیسے پڑے گا آپ کو, یہ چیز میں آپ کو سمجھانے لگا ہوں. مال کا جو سسٹم ہے نا, مال کا شان کا جو ہے نا, شان کے تقریباً اب یہ چھوٹے پیکٹ شان کے چھوٹے, اور یہ چھوٹے پیک ہر جگہ پہ چلتے ہیں. یہ قورمہ مثال ہے شان کا, یہ 150 ریٹیل والا ہے, 150. یہ تقریباً آپ کو ڈسٹریبیوٹر سے آپ نے مال لینا ہے, ڈسٹریبیوٹر سے, ڈیلر سے نہیں خریدنا. جس بندے کے پاس اس کی ڈسٹریبیوشن ہونا, ایجنسی ہم اسے سادہ لفظوں میں بولتے ہیں, آپ نے اس بندے سے مال خریدنا ہے. پڑے گا کیسے آپ کو, یہ 150 والا, یہ جو 150 والا ہے نا, 150 والا, اس میں کڑھائی ہو گیا, اس میں بریانی ہو گئی, اس میں جو بھی چیزیں, یہ آپ کو 120 کا پڑتا ہے. 120 کا آپ نے دکاندار کو دینا ہے 138, 137, 140 روپے کے حساب سے. آپ نے رکھنے اپنے 18 سے 20 روپے, جبکہ دکاندار کو آپ نے مال دینا ہے, مارجن دینا ہے 12 روپے, 13 روپے, 14 روپے. ایسا کر لیں 30 روپے کی مارجن کے ساتھ آپ دکاندار کو دیں, 15 روپے دکاندار کو دیں, 15 روپے آپ نے رکھیں. اب 15 روپے کی مارجن کے ساتھ چھوٹے سے چھوٹا دکاندار بھی نا آپ سے 2 سے 3 درجن مال لیتے ہی لیتے ہیں. جس بندے کے پاس شانہ اور نیشنل کا مسالہ پڑا ہونا, وہ آپ سے کم چھوٹے سے چھوٹا دکاندار بھی نا 2 سے 3 درجن مال خریدے گا ایک دن کے اندر. اچھا, 1 درجن کا منافع کتنا بنتا ہے؟ 1 درجن کا منافع بنتا ہے 180 روپے, اور 1 کارٹن کے اندر ہوتے ہیں 12 درجن, سوری 144 پیس ہوتا ہے, تقسیم 12 پہ کریں گے تو یہ 12 درجن ہوتے ہیں. بالکل یہ کلیئر ہے, 12 درجن ہوتے ہیں. 12 کو جب ہم 180 پہ ملٹیپلائی کریں گے 2160 روپے کا منافع بنتا ہے 1 کارٹن کا. یار آپ صرف 2 کارٹن سیل کر کے آؤ نا, 4320 روپے بنتا ہے, 4320 روپے. اور آپ نے دکاندار کو 15 روپے کی مارجن دی ہے, اور یاد رہے میں دکاندار کو 12 روپے کی مارجن دیتا ہوں. مجھے مطلب جب پتہ نہیں تھا نا, آئیڈیا جب نہیں تھا ڈسٹریبیوٹر ریٹ کا, جس ڈسٹریبیوشن ریٹ کا, تو مجھے بھی دکاندار 12-13 روپے منافع صرف دیتا تھا. کہتے یار اس میں منافع کم ہے, اس میں منافع نہیں ہے, یہ بات کہتا تھا. لیکن جب میں نے ڈسٹریبیوٹر کو ڈھونڈا, مال ڈھونڈا, اچھا ریٹ ڈھونڈا, تو جب میں مال لے کر آئے تو مجھے تب پتا چلا کہ بھائی تو برانڈ کے مال میں بھی 25-25, 30 روپے فی ڈبے کے ساتھ منافع ملتا ہے. تب جا کے مجھے اس چیز کا آئیڈیا ہوا. تو بھائی آپ نے ڈسٹریبیوٹر سے مال لینا ہے. 1 کارٹن کا جو منافع ہے نا, میں آپ کو بتا دوں, آپ نے مال لینا ہے ڈسٹریبیوٹر سے, 1 کارٹن کا منافع بنتا ہے 2100-2122 روپے صرف 1 کارٹن کا. اور ہول سیل ریٹ کی میں بات کروں, ہول سیل کی, یار صرف 2 کارٹن سیل کر کے آؤ نا, صرف 2 کارٹن, 4 سے 4,500 کی دیہڑی بنتی صرف 2 کارٹن کے سیل کے اوپر. لیکن آپ کی محنت شرط ہے, دل لگی شرط ہے, لگن شرط ہے, ورک شرط ہے, بات کرنا شرط ہے, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا, چیز کو اچھی طریقے سے پیش کرنا, اچھی ڈیلنگ کرنا, دبنگ طریقے سے انٹری مارنا, اپنا گیٹ اپ صاف ستھرا رکھنا, اور اپنے لہجے کو مسکراہٹ سے بھرا رکھنا, وی آئی پی انداز میں ڈیلنگ اور مطلب اپنا انٹروڈکشن کراؤنا, یہ ضروری ہے, یہ ضروری ہے. آپ مرے ہوئے لہجے کے ساتھ بیمار مرغے کی طرح, اور جو سردی میں بیڑ ہوتی ہے نا, بیڑ جس کا ادھر سے نزلہ جا رہا ہوتا ہے اور گندے اور بدبودار سمیلدار, اس ترتیب سے آپ اپنے آپ کو انٹروڈیوس کریں گے اپنے پروڈکٹ کو. مال آپ سے کوئی نہیں لے گا. آپ نے دبنگ طریقے سے اپنے گیٹ اپ کو صاف ستھرا, بالکل وی آئی پی, صاف ستھرا, چمکتا دمکتا رکھنا ہے, اور بات بھی دبنگ طریقے سے آئے آپ کو. اگر یہاں تک آپ ویڈیو دیکھ رہے ہو نا میری ٹکی ہوئی ہو, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کچھ سمجھ میں آ رہا ہے. اگر کچھ سمجھ میں آ رہا ہے تو پھر شروع ہو جاؤ, اپنا بزنس کرو, اپنا بزنس سٹارٹ کرو. سمجھ آئیے اس میں انویسٹمنٹ کتنی درکار ہے. اب یہ ضروری بات ہے, تقریباً شان کا مال آپ کو ملتا ہے 120 روپے پر حساب سے, اور نیشنل کا مال ملتا ہے آپ کو 124-25 کے حساب سے. نیشنل کے مال میں آپ کو 24 سے 25 روپے پر ڈبہ آپ کو پرچون کے حساب سے منافع آتا ہے, جبکہ نیشنل کے مال میں آپ کو فی ڈبے کے حساب سے 30 روپے مارجن آتی ہے فی ڈبے کے ساتھ. اگر آپ اس کو پرچون میں سیل کریں گے تو کارٹن کا منافع 4000 بنتا ہے, ہول سیل میں سیل کریں گے تو 2000 بنتا ہے. اچھا جی, انویسٹمنٹ میں کتنی درکار ہے؟ 125 کے حساب سے جب 140 کے حساب لگائیں تو 18,000, مطلب 36-35,000 کے انویسٹمنٹ سے آپ بزنس اسٹارٹ کر سکتے ہیں. اور آپ کا بزنس برانڈ لیول کا ہوگا, برانڈ لیول کا. آپ کو دھکے نہیں کھانا ہوں گے, کمپنی نے خود دھکے کھائے ہیں, اس میں خود ایڈورٹائزمنٹ کرتی ہے, ایڈ چلاتی, کروڑوں روپے کے پیمنٹ دے کے ایڈ چلواتی ہے. سمجھ آئی؟ اور صرف ایڈ ہی نہیں چلواتی بلکہ ان کی کوالٹی اور ان کی بھائی برانڈ ہے, بھائی برانڈ. سمجھ آئی بات کی؟ پسینہ میرے آنکھوں میں جا رہا ہے آپ کو سمجھانے کے چکر میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ سمجھ جائیں گے, اور یہ میری سوچ ہے کہ انشاءاللہ آپ کی سوچ میں اور آپ کے ذہن میں میری بات جائے گی, اور آپ اپنے کام کی شروعات کریں گے, اپنے بزنس کی شروعات کریں گے. میں چاہتا ہوں کہ میرا ہر شہزادہ کامیاب ہو جائے, میرا ہر پاکستانی کا اپنا کام ہو, میرے ہر شہزادے کا اپنا کام ہو. یہ میری چاہت ہے اور یہ میری خواہش ہے. سمجھ آئی بات کی؟ کسی بھی بزنس سے ریلیٹڈ یا اس پروڈکٹ کے حوالے سے کوئی بھی آپ کے ذہن میں سوال ہو, کوئی بھی کوشچن ہو, آپ کامنٹ سیکشن میں جائیں, سوال پوچھیں, آپ کے سوال پر کامنٹس پر
पूरी वीडियो बनाकर आपको बार बार गाइड करूंगा। चैनल पर नए तो लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाला हर बिजनेस आइडिया आपको वक्त पर मिले और आप अपने ख्वाबों की तरफ बढ़ सकें। इसके साथ साथ वीडियो अच्छी लगती तो लाजमी लाइक किया करें और आपके प्यारे कमेंट्स का हमेशा मुझे इंतजार रहता है। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए, तब तक अस्सलाम वालेकुम।